ईद से कबल इमरान खान की शिफा इंटरनेशनल हस्पताल मुंतकिल के हवाले से काफ़ी खबरें सामने आ रही हैं कि इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल किया जाएगा, क्या शराइत है, क्या चीज़ें सामने आई हैं वो आपको बताता हूँ। और ये जो हस्पताल मुंतकिल किया जाएगा, हस्पताल का माहौल क्या होगा, किस किस को अलाउ किया जाएगा, कौन कौन अंदर जा सकेगा, ये तमाम चीज़ें आपको बताता हूँ। लेकिन एक चीज़ मैं अभी ही बता दूँ कि ये जो चीज़ें हैं ये मुख्तलिफ सहाफ़ी जो है वो रिपोर्ट कर रहे हैं और साथ ज़राए भी ये बात कर रहे हैं। तो इसमें कितनी हकीकत है और किस तरह इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल किया जा सकता है ये आपको बताते हैं। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है अब मरकज़ होगी। आज समाअत थी इमरान खान की अस्पताल मुंतकिली के हवाले से। तो लतीफ़ खोसा साहब के हवाले से बात करूँगा। लतीफ़ खोसा साहब को जब जज साहब ने जेल रूल के बारे में पूछा तो लतीफ़ खोसा साहब ने ये कहा, उन्होंने अदालत से वक्त मांग लिया और वक्त इस वजह से मांगा कि उस केस की तैयारी नहीं थी। एक तरफ खोसा साहब कहते हैं कि इमरान खान ईद जो है वो अपने घर पर रहेंगे, दूसरी तरफ ये केसेस की तैयारी नहीं करते। तो ये जो दोहरा म्यार है ये छोड़ दें और आप जो है संजीदा हो के केसेस को देखें। तो इस पर डिटेल में बात करते हैं। इसके अलावा बुशरा बीबी के हवाले से अहम चीज़ें हैं और एक जुल्म जो इस पाकिस्तान की कौम पे किया, एक जुल्म जो अरशद शरीफ पे किया, आज उस जुल्म का बदला तकरीबन हो चुका है। ठीक है। और वो कहते हैं ना कि एक मार इंसान की होती है, एक मार अल्लाह ताला की होती है। तो अल्लाह ताला की जो मार होती है वो बड़ी सख्त होती है। अल्लाह ताला की मार इतनी सख्त होती है कि इंसान मौत मांगता है, मौत नहीं आती। मैं बाजवा साहब के हवाले से काफ़ी चीज़ें वो आपके सामने रखता हूँ। पहले मैं बता दूँ, जो इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने के हवाले से जो बातें सामने आई हैं और जो शराइत सामने आई हैं, ये क्या है, इमरान खान की शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिली होगी ईद से पहले। अब जो शराइत है वो ये है कि अस्पताल के बाहर हजूम इकट्ठा नहीं होगा, अवाम वहाँ इकट्ठी नहीं होगी, ये पहली शर्त है। और क्योंकि ये डरते हैं इस चीज़ से कि इमरान खान को कहीं लेकर गए तो लोग इकट्ठे हो जाएंगे। अब जब पिम्स लेकर गए थे तो आपको याद होगा रात के 1 बजे लेकर गए थे और तब भी जिसको पता चलता गया, कोई पहले पहुंच गया, कोई जब इमरान खान को लेकर चले गए, कोई तब पहुंचा। लेकिन ये इस चीज़ से तो ज़रूर डरते हैं कि इमरान खान की जो मुंतकली है ये आम नहीं होगी। एक तो उन्होंने कहा कि कोई हजूम इकट्ठा नहीं होगा, दूसरा उन्होंने कहा कि उसके बाहर, अस्पताल के बाहर ये ना हो कि अडियाला की तरह वहाँ लोग इकट्ठे हो जाएं, एहतजाज हो। दूसरी शर्त ये रखी है। तीसरी शर्त ये रखी गई है कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है बाहर वो नहीं की जाएंगी। जिस तरह अडियाला से फैमिली आती थी, वकला आते थे तो बाहर मीडिया सजा होता था, बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे। और चौथी पांचवी ये है कि वहाँ इकट्ठे नहीं होना, मतलब इस तरह लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, वो जो एक मूवमेंट है वो नहीं करनी जिस तरह अडियाला में होती है। और अलो जो है वो सिर्फ फैमिली मेम्बर हो गए, फैमिली के अलावा कोई भी अंदर अलो नहीं होगा, मतलब कोई सियासी बंदा अंदर अलो नहीं होगा। और दूसरा कहा गया कि वकला भी अलो हो सकते हैं, वकला को भी अलो किया जा सकता है, लेकिन शर्त फिर वही है कि बाहर आके आपने कोई पॉलिटिकल बात नहीं करनी। अगर इमरान खान अंदर गुस्से में होते हैं तो आपने बाहर आके वो मैसेज नहीं देना। अब जो गुस्से में होते हैं वो क्या होता है, इमरान खान जब गुस्से में होते हैं तो इमरान खान आसमला की बात करते हैं, इमरान खान बात करते हैं इस मुल्क में जो निज़ाम राइज हो चुका है उस हवाले से, इमरान खान बात करते हैं जो उनके साथ सलूक किया गया उस हवाले से, इमरान खान फिर आर्मी चीफ के हवाले से बात करते हैं। तो अब ये कहा गया कि अगर इमरान खान गुस्से हो जाए ना तो फिर वो बातें बाहर आके नहीं बतानी और सेहत पे सिर्फ बात करनी है, सेहत के अलावा कोई बात नहीं करनी और सेहत पे भी कंप्लीट बातें नहीं करनी। ये शराइत रखी गई। और इसके अलावा जो शराइत रखी गई ये खैबर पख्तूनख्वा के लिए है कि कोई प्रोटेस्ट नहीं होगा, कोई कॉल नहीं दी जाएगी 2 माह, मतलब 2 माह ना कोई प्रोटेस्ट होगा, ना कोई कॉल दी जाएगी, ना लोग बाहर निकलेंगे। और साथ ये कहा जा रहा है कि ये जो अस्पताल मुंतकिली होगी इमरान खान की, ये कुछ दिन के लिए होगी, मतलब ये नहीं होगा कि लेकर जाएंगे वापस आ जाएंगे। कुछ दिन इमरान खान को अस्पताल एडमिट किया जाएगा, प्रॉपर इलाज होगा, जब वो बेहतर होंगे उसके बाद अडियाला लेकर जाया जाएगा। और बुशरा बीबी के हवाले से भी मैं बता दूं, लेकिन मैं पहले बता दूं कि क्योंकि इससे पहले भी इनका इरादा बना था, जो खबरें आई थी कि इमरान खान को शिफा में शिफ्ट किया जा रहा है, लेकिन फैमिली कहती थी और इवन कि अलीमा खान ने बात की कि हमें कहा गया कि कासिमान
جو ہے وہ جا سکتے ہیں، بیرسٹر گوہر کو ساتھ بھیج دیتے ہیں، لیکن ان کا اصرار یہ تھا کہ ہم جائیں گے یا عمران خان کے ذاتی مالک جائیں گے. تو پھر حسرت المنتقلی جو ہے وہ رک گئی. اس پہ باقاعدہ طور پہ تارڑ نے ٹویٹ کی تھی، طارق فضل چودھری نے پریس کانفرنس کی تھی. لیکن یہ تو بے بس ہے، ان کی کیا جرت یا ان کی کیا ہمت، یا یہ کون ہوتے ہیں پرمیشن دینے والے؟ پرمیشن کوئی اور دیتا ہے. تو عمران خان کو حسرت المنتقل نہیں کیا گیا تھا، تو وہ پلان اچانک چینج ہو گیا تھا. لیکن کہا جا رہا ہے کہ یہ کوئی فائنل نہیں ہے. جو ذیشان نقوی نے بات کی، سید ذیشان نے بات کی، اس کے علاوہ اور جن صحافیوں نے بات کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو چیزیں یہ فائنل نہیں ہیں، یہ چینج ہو سکتی ہیں، کیونکہ وہ اتنا بڑا انسان ہے کہ اس کو لے کے جو ہے وہ معاملات اتنے آسان نہیں ہوں گے، معاملات بڑے ٹف ہوں گے، تو چیزیں چینج ہو سکتی ہیں. اور بشریٰ بی بی کے حوالے سے بات کی، سلام ہے، یقین کریں ہمت والی خاتون ہے. بڑی لوگوں نے باتیں کی، بڑی کرٹیسزم کی، لیکن ایسی ہمت والی خاتون بھی کم دیکھی گئی ہے. بشریٰ بی بی کے حوالے سے باتیں سامنے آئی ہیں کہ بشریٰ بی بی کو کہا گیا کہ آپ کو بنی گلہ شفٹ کر دیا جاتا ہے، آپ وہاں چلے جائیں، لیکن آپ نے باہر جا کے عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی آپ نے موومنٹ نہیں کرنی، آپ نے کوئی پولیٹیکل میٹنگز نہیں کرنی، آپ نے جائیں بنی گلہ جا کے خاموش ہو کے بیٹھ جائیں. بشریٰ بی بی نے کہا نہیں، میں یہ ریلیف نہیں لوں گی. بشریٰ بی بی نے کہا کہ میری جیل اور میری قید دونوں عمران خان کے ساتھ ہیں. جب تک عمران خان جیل میں ہے میں ساتھ رہوں گی، جب میری جیل اور میری رہائی دونوں عمران خان کے ساتھ ہے. بشریٰ بی بی نے کہا کہ میری جیل اور میری رہائی دونوں عمران خان کے ساتھ ہے. اگر وہ جیل میں ہے تو میں ان کے ساتھ ہوں، اگر وہ رہا ہوتے تو میں ان کے ساتھ ہوں. اگر آپ کہیں کہ ڈیل کر کے چلی جاؤ تو باہر جا کے آپ خاموش ہو جاؤ، تو ایسا نہیں ہوگا. یہ بشریٰ بی بی نے کی طرف سے کہا گیا. یہ ایک اہم چیزیں ہیں. اور آج اسی کیس کے حوالے سے سماعت تھی عمران خان کو ہسپتال منتقل کرنے کے حوالے سے. لیکن جب جج صاحب نے لطیف کھوسہ سے، میں نے کیونکہ پہلے حوالہ دے دیا، اب دوبارہ اب آپ اس بات کو سمجھیں، جب جج صاحب نے لطیف کھوسہ سے کہا کہ آپ جیل رول کے بارے میں بتائیں، تو لطیف کھوسہ نے وقت مانگ لیا. اور یہ اطلاع آ رہی کہ لطیف کھوسہ نے وقت مانگ لیا. بڑی حیرانگی کی بات ہے. ایک طرف بات کرتے ہیں کہ عید جو ہوگی وہ گھر میں ہوگی، دوسری طرف بات یہ کرتے ہیں کہ ہمارے تیاری نہیں ہے. مطلب یہ کوئی مذاق چل رہا ہے؟ عمران خان کے کیسز سیریس لیا جائے اس کو. تو اب دیکھتے ہیں. کل القادر ٹرسٹ کیس کی سماعت ہے، کل القادر کی سماعت ہائی کورٹ میں ہے، اور ساتھ ڈاکٹر عظمیٰ نے بھی ایک بل دائر کی ہے، کل اس کی بھی سماعت ہے. وہ بھی عمران خان کے طبی معائنے کے حوالے سے ہے، عمران خان کی صحت کے حوالے سے ہے. یہ ڈاکٹر عظمیٰ اور دوسری طرف جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہے وہ ہوں گے. یہ تو ہو گیا جو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان. اب میں ظلم کی بات کرتا ہوں. مجھے یاد ہے کہ جب وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کے ساتھ میں گیا تھا ارشد شریف شہید کے گھر، ان کی برسی تھی، تو ان کی والدہ سے ملاقات ہوئی تھی ہماری. تو والدہ نے کہا تھا کہ ارشد کا خون رنگ لائے گا. والدہ نے کہا تھا کہ آپ نے ارشد کے لیے آواز بلند کرنی ہے. والدہ نے کہا تھا کہ میرا، یقین کریں اسی طرح کہا تھا کہ میرا اللہ انصاف دینے والا ہے. اللہ نے کیا بہترین انصاف کیا. آپ کو یاد ہوگا کہ ارشد شریف کے ساتھ جو ظلم ہوا تھا وہ کس کے دور میں ہوا تھا؟ وہ باجوہ کے دور میں ہوا تھا. اور باجوہ جو ہے وہ واش روم میں گرا، اور ابھی تک سننے میں آ رہا ہے کہ وہ کومے کی حالت میں ہے، اور کئی دن گزر چکے ہیں، وہ اپنے بیٹوں کو نہیں پہچان پا رہا، اور جو حالت ہے وہ سیریس ہے. کہاں گرا؟ واش روم میں. یہ بات امپورٹنٹ ہے. اور واش روم میں گر کے وہ کومے میں چلا گیا ہے، اور کوئی ہوش نہیں ہے، کسی کو پہچان نہیں پا رہا. یقیناً کیا. اور پھر جب برسی تھی اس کے 2 یا 3 دن بعد ان کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی. تو آپ کے سمجھتے ہیں کہ والدہ کی آہ نہیں لگی ہوگی؟ آپ کے سمجھتے ہیں کہ اس والدہ کی جس کے دونوں بیٹے اس دنیا سے چلے گئے، کیا اس والدہ کی اللہ تعالیٰ نے نہیں سنی ہوگی؟ اللہ تعالیٰ نے سن کے ہی اپنے پاس بلایا اس والدہ کو. تو آج دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے، اور یہ تمام لوگوں کے لیے عبرت ہے. آپ اسے عبرت حاصل کریں. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.